बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड व्यूवर्स, सर ज़फ़र यूट्यूब के ट्विटर चैनल से टॉपिक है हमारा आज ज़कात के मसारिफ़। तो स्टूडेंट मैं ये बताता चला जाऊँ कि ज़कात इस्तेमाल कहाँ हो सकती है। ज़कात हर जगह पर इस्तेमाल नहीं हो सकती, तो ज़कात के मख़सूस 8 पहलू हैं, उसी पहलू में ख़र्च करना ज़्यादा मुनासिब होता है। लेकिन अगर उलमा इस बात की इजाज़त दे देते हैं कि ये 8 पहलू पूरे हो गए और उसके बाद भी ज़कात का पैसा बच गया, तो फिर इनके अलावा भी कहीं खर्च किया जा सकता है, लेकिन वो उलमा की मशावरत से, इसी को इज्तिहाद कहते हैं। इस्लाम में इज्तिहाद का जो दरवाज़ा है वो खुला हुआ है। तो ये टॉपिक जो है वो बहुत सारे बच्चे सवाल करते हैं, सर आप इकोनॉमिक्स के टॉपिक में इस्लामियात का टॉपिक पढ़ा रहे हैं, लेकिन नहीं, इस्लामियात का टॉपिक बिल्कुल है, सही कह रहे हैं आप। तो स्टूडेंट ये टॉपिक दरअसल मैक्रो इकोनॉमिक्स में जो फाइनेंस का चैप्टर है उसमें है ये सारे का सारा, जिसमें आप टैक्स पढ़ते हैं ना, तो वहाँ टैक्स और ज़कात का कंपैरिजन किया जाता है, तो उसमें ये सारे का सारा सिस्टम भी आ जाता है। तो स्टूडेंट टॉपिक को आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बताता चला जाऊँ कि हम वीडियो के आखिर पर एक अच्छी बात बताते हैं आपको। मैंने ये नया सिलसिला शुरू किया कि क्यों ना स्टूडेंट को एक अच्छी बात भी बताया करें ताकि मुआशरे में सुधार भी पैदा हो थोड़ा सा। तो ये इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ हम शुरू कर रहे हैं, तो हर वीडियो के एंड पर देखते जाया करें। तो चलिए, ज़कात कहाँ इस्तेमाल होती है? नंबर 1 फ़ुक़रा, नंबर 2 मसाकीन। अच्छा स्टूडेंट, फ़ुक़रा और मसाकीन में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं महसूस करते लोग, जबकि ऐसा फ़र्क है। आप अपने ज़कात के पैसे को फ़ुक़रा को दे सकते हैं। फ़ुक़रा दरअसल मुआशरे के वो अफराद होते हैं जो काम करने के काबिल नहीं होते। मिसाल के तौर पर हो सकता है वो माजूर हों बेचारे, जिस्मानी तौर पर, ज़हनी तौर पर, या फिर बीमारी से इतने कमज़ोर हों कि वो काम ना कर सकते हों, नादारों में। इसी तरीके से आप ये देखें कि बहुत सारी हमारी जो ख़वातीन हैं वो बेवा हो जाती हैं बेचारी, तो वो भी फ़ुक़रा में आती हैं। यतीम बच्चे जो है वो भी फ़ुक़रा में आते हैं। तो आप अपने ज़कात के पैसे को फ़ुक़रा को दे सकते हैं, माजूर अफराद को दे सकते हैं, यतीमों को दे सकते हैं और बेवाओं को दे सकते हैं। नंबर 2 पर है मसाकीन। ये दरअसल मसाकीन वो लोग होते हैं जो काम करने के काबिल हैं, कोई माजूरी नहीं, यतीम भी नहीं, खातून बेवा भी नहीं, लेकिन इसके बावजूद भी वो जो कमाने के ज़राए हैं वो बहुत थोड़े हैं उनके। जो कमाते हैं उनसे उनके घर के मामलात टैकल नहीं हो पा रहे, या फिर जो कमा रहे हैं वो जितना कमा सकते हैं उतना नहीं कमा सकते। मकसद ये है कि कमा तो रहे हैं लेकिन उनकी आमदनी इतनी ज़्यादा नहीं कि उनके ज़रूरी मामलात जो है वो हल हो सकें। यहाँ ये बात का ख्याल रखें कि एक आदमी इतना कमा रहा है कि उसके घर के सारे मामलात हल हो जाते हैं, लेकिन वो चाहता है कि मैं एक प्राडो गाड़ी ले लूँ, तो ये मस्कीन में नहीं आएगा भाई। आप ये कहें कि सर ये तो ख्वाहिश तो है, बिल्कुल स्टूडेंट ये ख्वाहिश है, लेकिन भाई ख्वाहिश है, ज़रूरत नहीं है। तो वो लोग जो कमाते हैं लेकिन उनकी ज़रूरियात ज़िंदगी जो कि ओरिजिनल हैं फिर भी पूरी नहीं हो रही, वो मसाकीन में आ जाएंगे। आप अपनी ज़कात इनको भी दे सकते हैं। उसके बाद है स्टूडेंट आमलीन। आमलीन कौन है? ज़कात का इकट्ठा करने का, ज़कात को पैसे इकट्ठे करने का एक बड़ा निज़ाम है। इस निज़ाम में बहुत सारे लोग जो है वो इन्वॉल्व होंगे, बहुत सारे मुलाजमीन की ज़रूरत पड़ेगी, ऑफिस की ज़रूरत पड़ेगी, कहीं गाड़ियों की ज़रूरत भी पड़ सकती है। तो ज़कात को इकट्ठा करने में जो अफराद काम कर रहे हैं उन अफराद की माली मुआवनत ज़कात के पैसे से हो सकती है। यहाँ मैं आपको ये बात क्लियर कर दूँ कि अगर कोई महकमा ज़कात में काम कर रहा है और ज़कात के पैसे से उसे तनख्वाह दी जा रही है तो ये 100% ठीक है, क्योंकि हमें ज़कात में इस बात की इजाज़त दी गई कि आमलीन ज़कात जो है वो जो ज़कात इकट्ठे करने वाले लोग जो हैं, ज़ाहिर है कि उनको भी ज़रूरत तो पड़ेगी ना, तो उनकी ज़रूरियात को पूरी करने के लिए आप ज़कात के पैसे उनको दे सकते हैं। उसके बाद है मुअल्लफ़तुल कुलूब। ये कौन लोग होते हैं? ये वो लोग होते हैं ये नादार होते हैं, नादार गरीब होते हैं, ये इनको पैसे की ज़रूरत होती है। अगर इनको पैसा दे दिया जाए तो ये ज़्यादा बेहतर तरीके से दायरा इस्लाम में दाखिल हो सकते हैं और रह सकते हैं। अगर आप ये समझते हैं कि इनको, ये कुछ लोग होते हैं ऐसे जिनकी कमज़ोरी होती है पैसे की, अगर आप उन लोगों को पैसा देकर अपने मुआशरे का जुज़ बनाए रखने में कामयाब होते हैं तो उनको भी पैसा दिया जा सकता है। इसके बाद है हमारे पास फिर रिकाब। कैदियों को छुड़वाने के लिए, गुलामों को छुड़वाने के लिए भी पैसा खर्च करना पड़े तो आप ज़कात का पैसा खर्च कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर कि आपके मुआशरे के कुछ अफराद गुलाम हो जाते हैं, कैद हो जाते हैं, दुश्मनों की कैद
اور وہ پیسہ مانگ لیتے ہیں، وہ اس کے ہرجانہ مانگ لیتے ہیں، تو اس پر بھی زکوٰۃ کا پیسہ دے کر ان کو وہاں سے ریلیز کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد ہے مقروض۔ اگر کوئی شخص مقروض ہے تو اس کو قرضہ اتارنے کے لیے، قرضہ پے کرنے کے لیے پیسوں کی ضرورت ہے، تو اسے بھی زکوٰۃ کا پیسہ دیا جا سکتا ہے۔ یاد رکھیے گا، یہاں مسکنسیپشن دور کر لیں ہم کہ ایک آدمی جو ہے وہ ارب پتی ہے، لیکن ظاہر ہے کہ ارب پتی ہونے کے باوجود اربوں روپے اس پر قرضہ بھی ہو سکتا ہے، تو آپ وہ کہے گی چونکہ اسلام نے کہا، زکوٰۃ نے کہا کہ زکوٰۃ کا پیسہ مقروض پر خرچ ہو سکتا ہے، تو چونکہ میں ارب پتی ہوں لیکن میرے اوپر قرضہ بھی ہے تو میں زکوٰۃ کا پیسہ لے کر نہیں سر، ایسی کوئی بات نہیں، یہاں اجازت نہیں دی جائے گی۔ مقروض کا مطلب یہ ہے کہ جو ایسٹس آپ کے پاس موجود ہیں، آپ دیوالیہ ہو جائیں، ایسٹس کو فروخت کر کے بھی قرضہ نہیں اتر رہا ہو، تو پھر آپ مقروض کے زمرے میں آتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ کے اوپر قرضہ آ جائے اور آپ اس کو زکوٰۃ لینا شروع کر دیں، نہیں، اس کی آپ دیکھیے سب سے بڑی بات میں یہ بتا دوں آپ کو کہ سر زکوٰۃ لینے کے لیے آپ کا دل بھی مطمئن ہونا ضروری ہے۔ آپ زکوٰۃ لے رہے ہیں، کیا آپ کا انر فیلنگز آپ کے ساتھ دے رہی ہیں؟ وہ کہتی ہیں ہاں میں زکوٰۃ لے لوں، تو پھر لے لیجئے گا، لیکن اگر آپ کا اندر مطمئن نہیں ہوگا تو پھر نہیں لیجئے گا۔ اندر کی جو کورٹ بیٹھی ہوئی ہے یہ بہت صاف ستھرا انصاف کرتی ہے۔ اس کے بعد ہے فی سبیل اللہ۔ اگر کوئی آدمی، اگر کوئی لوگ اللہ کی راہ میں کام کر رہے ہیں، مثال کے طور پر وہ جنگ کر رہے ہیں، جہاد کر رہے ہیں، یا پھر تبلیغ پر ہیں، یا پھر مساجد میں کام کر رہے ہیں، یا پھر تبلیغ کا سسٹم یا قرآن کی اشاعت کا سسٹم، تو یہ بھی فی سبیل اللہ۔ بھئی مقصد یہ ہے کہ اللہ کے کاموں کی طرف، اللہ اور اللہ کے رسول کے کاموں کی طرف جو لوگ وہ ہیں گامزن ہیں، ان پر جو کام کر رہے ہیں ان کی بھی مدد اور خدمت کی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد ہے مسافر۔ یہاں میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ امام صاحب کو مسجد میں نماز پڑھانے کی تنخواہ نہیں لینی چاہیے۔ اس کا ٹھیک ہے، اگر اس کا روزگار کوئی اور ہے تو پھر اسے تنخواہ نہیں لینی چاہیے اخلاقی طور پر، لیکن اگر اس کا کوئی اور روزگار نہیں تو پھر وہ اپنے بیوی بچوں کو کہاں سے پالے؟ تو اگر وہ پھر اس کے پیسے سے اپنی بیوی بچوں کو کھلا پلا رہا ہے تو میرا خیال ہے کہ کوئی بری بات نہیں ہے، کہ ظاہر ہے اسے کھلانا پلانا تو ہے نہ کہیں سے۔ تو اسلام تو نماز نہ پڑھائیں تب بھی اگر آپ کے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تو زکوٰۃ لینے کی آپ کو ترغیب دے رہا ہے، اور ہمیں آپ کو زکوٰۃ دینے کی ترغیب دے رہا ہے، تو پھر تو وہ امام صاحب نماز پڑھا کر اگر لے لیں تو میرا خیال ہے کہ کوئی مذائقہ نہیں۔ ہاں لیکن میں آپ کو پھر واضح کر دوں کہ اگر اس کے پاس کوئی آمدنی کا ذریعہ اچھا ہے، اگر وہ کھاتے پیتے گھرانے سے تعلق رکھتا ہے، اس تنخواہ کو لیے بغیر بھی اس کے گھر کے معاملات چل رہے ہیں، تو پھر اسے اخلاقی طور پر نہیں لینی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے مسافر۔ تو اسٹوڈنٹس، مسافر کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ اب مسافر کون سا؟ فرض کر لیتے ہیں کہ ایک ارب پتی آدمی ہے لیکن کہیں سفر میں پھنس گیا ہے، سفر میں اس کو ضرورت ہے، اس کے پیسے نہیں ہیں اس کے پاس، گو وہ ارب پتی ہے، پھر بھی اسے زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ ایک ارب پتی مسافر کہیں چلا گیا اور اسے کوئی جاننے والا نہیں ہے وہاں، اور وہ بھوکا ہے، پیاسا ہے، اس کے پاس آنے جانے کا کرایہ نہیں، یا کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، تو اس کو بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں آپ۔ یہ خیال نہیں رکھنا آپ نے کہ بھائی یہ تو ارب پتی، وہ ہو سکتا ہے اپنے تعارف میں بتا بھی سکتا ہے کہ میں تو ارب پتی آدمی ہوں، اور اسے بھی زکوٰۃ دی جا سکتی۔ میں ویسے یہاں اخلاقی طور پر یہ بتا دوں کہ کوئی ارب پتی آدمی لے لیتا ہے زکوٰۃ تو جائز ہے، 100% جائز ہے، مسافر ہے تو، ادروائز نہیں۔ اور اگر وہ واپس جا کر وہ زکوٰۃ کے پیسے لوٹا دے تو میں اخلاقی طور پر درست سمجھوں گا۔ تو اسٹوڈنٹ، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ ہمارے اس چینل سے آپ کو بڑا استفادہ حاصل ہو رہا ہے، اور جانے سے پہلے آپ کو کام کی بات بتانی ہے، اور وہ کام کی بات یہ ہے کہ بازار خرید و فروخت کے لیے ہوتے ہیں، سیر و تفریح کے لیے نہیں۔ بازار جایا کرو خرید و فروخت کی غرض سے، سیر و تفریح کے لیے نہیں۔ معاشرہ گواہ ہے کہ جب تک بازار صرف خرید و فروخت تک محدود رہے، معاشرتی برائیاں کم رہیں۔ جب بازار سیرگاہیں بن گئے تب سے معاشرتی برائیاں زیادہ ہو گئیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، والسلام۔